योर नीड्स इंटरप्राइजेस लाए हैं एक अनोखी स्कीम। 1000 रुपए अदा करके लकी ड्रॉ में आप हासिल कर सकते हैं 100 गज का प्लॉट, कार, बाइक, सोने के जेवर या और भी बहुत कुछ। हर मेंबर के लिए एक प्राइस। लकी ड्रॉ ना आने पर भी 50 गज का प्लॉट। रुकने असेंबली आली जनाब अहमद पाशा खादरी साहब, अरकान असेंबली मुमताज अहमद खां साहब, मोहम्मद मौज़म खां साहब, जाफर हुसैन मिराज साहब, उत्तर प्रदेश से तशरीफ लाए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उत्तर प्रदेश के सदर जनाब शाकर साहब, मौजूद सदर मोतमदीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, अरकान मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, अज़ीज़ान मिल्लत, बुजुर्गान मिल्लत, मेरे गयूर नौजवान साथियों, पसे पर्दा बैठकर सुनने वाली मेरी सरदार माँ बहनों, अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, चंद दिन में माह रमजान का आगाज होने जा रहा है और ये मुबारक महीना जो इंशाअल्लाह आप पर हमको मिलने वाला है, ये बहुत ही मुतबरिक और बरकत वाला महीना है। इस माह मुबारक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम को नाज़िल किया और हदीस शरीफ में आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोजा एक ढाल है और ढाल का काम क्या होता है? ढाल का काम ये होता है कि जब दुश्मन वार करता है तो ढाल उस शख्स को बचाती है। और हमारा दुश्मन कौन है? हमारा दुश्मन हमारा नफ्स है। अगर हम अपने नफ्स पर काबू पाना चाहते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको मौका दिया। माह रमजान हमको अता करने जा रहा है कि हम उस माह मुबारक में पाबंदी के साथ पूरे रोजे रखें और फिर इस हदीस शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोजेदार की जज़ा खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। इंसान नेक अमाल करता है तो उसकी जज़ा अल्लाह जन्नत देता है और जब रोजेदार रोजा रखता है तो उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद उसको मिल जाता है। जिसको अल्लाह मिल गया उसका मुकाम और मर्तबा क्या होगा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मेरे गयूर नौजवान साथियों, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, 2 हिजरी में रोजे फर्ज किए गए और आज की तरह रोजे नहीं रखे जाते थे, बल्कि उस जमाने में यह हुक्म था कि अगर कोई सो जाता और सो के जब उठता तो उसके बाद वो खाना नहीं खा सकता था। यानी अगर कोई सो गया और उसके बाद बेदार हुआ तो उस पर शरीयत नाफिज हो जाती है। हज़रत सलामा बिन क़ैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, बाजार में जाकर घर को आते हैं, घर में अभी खाना पक रहा है। आप दिन भर की मेहनत मजदूरी के बाद थक कर सो जाते हैं। जब खाना पक जाता है आपको उठाया जाता है और आपसे कहा जाता है कि खाना खाइए, तो हज़रत सलामा बिन क़ैस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि नहीं, शरीयत मुझ पर नाफिज हो चुकी है, मैं खाना नहीं खा सकता। सुबह उठकर बाजार को जाकर मेहनत मशक्कत करते हैं और जब रात में खाना नहीं खाया
پیاس کی شدت سے بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی آنکھوں میں آنسو کو دیکھا اور اللہ نے قرآن کی آیات کو نازل کیا، اور ہم کو اس بات کی اجازت دے دی گئی کہ ہم سحری تک کھانا کھا سکتے ہیں۔ یہ حضرت سلامہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے کہ آج ہم سحری تک کھانا کھا سکتے ہیں۔ حدیث شریف میں آیا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے رات میں غلطی ہو گئی، مجھ سے عمل زوجیت ہو گیا۔ فاروق اعظم بھی کھڑے ہو گئے اور کہا کہ ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل مجھ سے بھی ہو گیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے سورہ بقرہ کی آیات کو نازل کیا گیا، جس میں یہ کہا گیا کہ رات میں آپ عمل زوجیت کر سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے یہ سہولتیں دی ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزتدار ماں اور بہنوں، جب ماہ رمضان شروع ہوگا تو حدیث شریف سے ہم کو کیا ملتا ہے، کیا تعلیم دی جاتی ہے کہ جب ماہ رمضان کا آغاز ہوتا ہے تو دن میں روزوں کے ساتھ ہم کو رات میں شب بیداری کرنا ہے، اللہ کی بارگاہ میں گریہ و گزاری کرنا ہے اور کثرت سے سخاوت کرنا ہے۔ ہماری امت کی ماں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں رات میں کم سوتے تھے اور رات بھر اللہ کی بارگاہ میں نماز پڑھتے اور روتے تھے اور پھر دن میں سخاوت کرتے تھے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں نے علماء اکرام کی زبانوں سے سنا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ماہ رمضان میں 60 قرآن کریم کی تلاوت تکمیل کرتے تھے۔ دن میں قرآن کو ختم کرتے تھے، رات میں قرآن کو ختم کرتے تھے۔ اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ آج بھی دنیا میں ایسے اللہ والے ہیں، جب ماہ رمضان کا آغاز ہوتا ہے تو وہ کسی سے بات بھی نہیں کرتے، بات کرنا یا بالکل کم کر دیتے یا بالکل ختم کر دیتے، اور اپنے آپ کو صرف مسجد سے وابستہ کر لیتے، مصلی سے وابستہ کر لیتے، اس لیے کہ اللہ والے جانتے ہیں کہ اس ماہ مبارک میں ایک فرض کو ادا کرنا 70 فرض کے برابر اس کو ثواب ملتا ہے، اور جب فرض کی تکمیل ہو گئی تو نوافل کی فکر کرتے ہیں، اس لیے کہ رمضان کے مہینے میں نوافل کی عبادت کرنا فرض کے برابر ثواب دیا جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حکایت صوفیہ کتاب میں ایک واقعہ لکھا گیا کہ ایک یہودی کا انتقال ہو گیا اور اس کے پڑوسیوں نے اس کو خواب میں دیکھا کہ یہودی جنت کے باغوں کی سیر کر رہا ہے۔ پوچھا گیا کہ تجھے یہ نعمت کیسے میسر ہوئی؟ تو اس نے کہا کہ ایک مرتبہ بازار میں میرا بیٹا کھانا کھا رہا تھا، میں نے اپنے بیٹے کو روکا، اس کو غصہ کیا اور اس کو سمجھایا کہ دیکھ یہ ماہ رمضان ہے، مسلمان روزے کی حالت میں ہے اور تو سرے بازار کھانا کھا رہا ہے۔ اللہ کو میری یہ ادا بہت پسند آئی اور میں دین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر میرا خاتمہ ہوا۔ مرنے سے پہلے مجھے یہ ہدایت ملی اور اللہ نے مجھے کفر سے نجات دی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ماہ مبارک جو آنے والا ہے، جس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا، تنبت الغافلین ایک مشہور کتاب ہے۔ امام ابو لیث رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ
जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में जा रहे हैं कि देखते हैं कि एक शख्स बेचैनी के साथ मस्जिद के सामने टहल रहा है। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह उसको देखकर पहचान लेते हैं और कहते हैं कि मलून तू शैतान है, तू यहाँ क्यों टहल रहा है? तो कहता है जुनैद तुम्हें हमको पहचान लिया, मैं मस्जिद के अंदर जाना चाहता हूँ और मैं जा नहीं पा रहा हूँ इसलिए कि एक मस्जिद में एक शख्स नमाज पढ़ रहा है, मैं उसके नमाज में खलल डालना चाहता हूँ, उसके खैरात में वसवसे पैदा करना चाहता हूँ, मगर उसके बावजूद जो शख्स सो रहा है वो रोजेदार है और उसकी सांस मुझे मस्जिद में अंदर जाने से रोक रही है। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये रोजेदार का मुकाम है। और हदीस शरीफ में आया कि जब एक रोजेदार को जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा तो जहन्नम की आग उस रोजेदार से भागेगी। दारोगार जहन्नम आग से पूछेगा कि तू इस शख्स को क्यों नहीं जला देती? तो आग कहेगी कि इसके मुंह से रोजे की वो आ रही है, रोजेदार था। दारोगार जहन्नम उस शख्स से पूछेगा क्या तू हालत रोजा में मरा? तो शख्स कहेगा कि हाँ मेरी मौत हालत रोजा में हुई। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जब एक रोजेदार हालत रोजा में इंतकाल कर जाता है तो जहन्नम की आग उसको नहीं छूती। अगर आज हमारे माशरे में कोई शख्स, कोई मुसलमान शराब पीता है तो मेरे अजीज दोस्तों, मैं अपने उस भाई से कहना चाह रहा हूं कि मेरे भाई, खुदा न खास्ता अगर तुम्हारी मौत नशे की हालत में हो जाएगी तो बताओ तुम आखिरत में क्या जवाब दोगे? बताओ तुम आखिरत में क्या जवाब दोगे? आज रमजान का महीना आने वाला है। मैं हमारे भाइयों से कहना चाह रहा हूं जिनको ये बुरी आदत लग चुकी है, तौबा करो, अस्तगफिरुल्लाह करो, अल्लाह से तौबा करो, भीख मांगो कि अल्लाह तुमको हिदायत दे। दुआ में मुझे भी याद करो कि अल्लाह मुझे भी हिदायत दे, कि अल्लाह हमको शैतान के वसवसों से बचाए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, एक मर्तबा किसी ने आकर ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि ख्वाजा हसन बसरी, फुला शख्स नज़ा की कैफियत में है, आप आइए। हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह उसके पास गए और जाकर उससे कहा कि कलमा पढ़, कलमा पढ़, कलमा पढ़। तो वो शख्स अपनी जबान से कहा कि मैं इस कलमे से बेजार नहीं पढ़ूंगा, और उसके बाद उसका इंतकाल हो गया। ख्वाजा हसन बसरी 2 दिन तक रोते रहे और इसी गम में थे कि ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स को ख्वाब में देखा और पूछा, मैं तुझसे कह रहा था, मैं तुझसे बार बार कह रहा था कि कलमा पढ़, तूने कलमा नहीं पढ़ा, बता क्या वजह थी? तो शख्स ने कहा कि मैंने अपनी जिंदगी शराब पीने में गुजार दी थी, उसी शराब की वजह से मेरे अल्फाज से जबान खराब हो गए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, माह मुबारक आ रहा है, वो माह मुबारक आ रहा है। अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हदीस शरीफ में आया कि जब रमजान का पहला दिन रोजेदार इफ्तारी करता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला 10 लाख गुनाहगारों को माफ करता है जो अपने अमाल की वजह से उन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी थी। फिर अल्लाह की रहमत देखो आप कि जब शबे जुमा आता है और जब जुमा शुरू होता है, यानी शबे जुमा से लेकर जुमा खत्म होने तक 24 घंटे में हर घड़ी में माह रमजान में अल्लाह ऐसे 10 लाख गुनाहगारों को माफ करता है जो अपने बुरे अमाल की वजह से उन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी थी। और फिर जब रमजान का आखिरी दिन आता है तो अल्लाह रमजान के शुरू दिन से लेकर आखिरी दिन तक
جتنے گناہگاروں کو معاف کیا تھا اللہ اتنے لوگوں کو گناہوں کو اتنے لوگوں کو معاف کر دے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جب رمضان شروع ہوتا ہے تو آسمان پر آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ ہے کوئی اللہ سے توبہ کرنے والا، توبہ مانگ لے، اللہ تیری توبہ کو قبول کر لے گا۔ آسمان سے آواز لگانے والا آواز لگائے گا کہ اے شریر اپنے شر سے باز آ جا، اللہ سے توبہ کر لے۔ آسمان سے آواز لگانے والا آواز لگائے گا کہ ہے کوئی اللہ کی رضا چاہنے والا تو اللہ اس کو اپنی رضا عطا کر دے گا۔ آسمان پر منادی آواز لگائے گا کہ ہے کوئی جو اللہ سے بھیک مانگے گا تو اللہ اس کو عطا کر دے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم سال کے 11 مہینے اللہ کی رحمت کو تلاش کرتے ہیں۔ کعبۃ اللہ شریف ہم کو کعبے میں بلا کر اللہ کی رحمت کو بانٹتا ہے۔ وہ ماہ مبارک آنے والا ہے میرے عزیز دوستوں، میری عزتدار ماں اور بہنوں، جو آ کر اللہ کی رحمت ہم کو تلاش کرتی ہے کہ ہے کوئی جو اللہ کے سامنے اپنا گریبان پھیلا کر بھیک مانگ لے تو اللہ اس کی جھولی میں اس کی رحمت کو ڈال دے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اس ماہ مبارک کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی روزے دار کو پانی بھی دیتا ہے اور اس سے پانی سے روزہ کھلاتا ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو اس طرح معاف کر دیتا ہے کہ جیسا کہ وہ ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا بھی اس جگہ کے لیے ہے کہ جہاں اگر کوئی سفر میں ہو یا پھر کوئی اپنے گھر میں ہو یا پھر اس جگہ پر ہو جہاں پر پانی میسر نہ ہو؟ رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دے کر ہم کو پیغام دیا کہ اللہ کی رحمت ماہ رمضان میں کیسے جوش میں رہتی ہے۔